अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज़ों, रिवाइवर और सुन्ना की इस्लामिक चैनल में आपका खैर मकदम है, स्वागत है। सबसे पहले मेरी आप सबसे गुजारिश है कि नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि इस जैसी और बेनिफिशियल इस्लामिक वीडियोज़ का आप एक्सेस हासिल कर सकें। तो चलिए दोस्तों, आज का टॉपिक शुरू करते हैं। अरकान इस्लाम या द पिलर्स ऑफ इस्लाम। इस्लाम के जो पिलर्स है, इस्लाम की जो सुतून है, उसमें बहुत ही मशहूर हदीस है जो कि उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने रिवायत की है। रिवायत करते हैं उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम की बुनियाद 5 सुतूनों पे है। नंबर 1, शहादत देना या ये मानना कि अल्लाह के सिवा इबादत के कोई लायक नहीं है। नंबर 2, नमाज 5 जगाना अपने वक्त पे कायम करना। नंबर 3, अपने माल का ज़कात देना, अपनी माल में से ज़कात और खैरात करना। नंबर 4, बैतुल्लाह का हज करना। और नंबर 5, रमज़ान के रोज़े पूरे मुकम्मल भरना। इन 5 सुतूनों पे इस्लाम की बुनियाद है। अगर एक पुल तामीर करना हो, उसके नीचे कुछ सुतून हो जिसमें वो खड़ी हो इमारत उस पुल की, उनमें से अगर एक सुतून भी गिर जाए तो वो पूरे का पूरा पुल गिर जाएगा। इसी तरह एक मुसलमान की ज़िंदगी में अगर इनमें से एक रुकन भी निकल गया तो इस्लाम की जो बिल्डिंग है, इस्लाम की जो इमारत है, वो चकनाचूर होके गिर जाएगी। मेरे दोस्तों, अब हम चलते हैं इन अरकान की शरह पे, इन अरकान की तशरीह पे। सबसे पहला रुकन है शहादत देना, गवाही देना इस बात की कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके रसूल हैं। इस कलमे के 2 हिस्से हैं। पहला हिस्सा जो है ला इलाहा इल्लल्लाह, इसको तौहीद कहते हैं, और दूसरा हिस्सा जो है मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसको रिसालत कहते हैं। तौहीद का मतलब यह है कि अल्लाह जो है वही एक बरहक रब है, उसके बगैर इबादत के कोई लायक नहीं है। वही है जो कायनात के सारे निज़ाम, सारे एक्टिविटीज़ चलाता है। वही मुश्किल कुशा है, वही हाजत रवा है। उसके बगैर कोई किसी चीज़ का किसी के पास कोई इख्तियार नहीं है। वही मुख्तियार कुल है, वही रोज़ी देने वाला है, वही औलाद देने वाला है, वही कायनात के सारे निज़ाम चलाने वाला है, वही ज़िंदगी देता है, वही मौत देता है, वही रोज़े माशर में फिर से उठाएगा, तकदीर भी उसी के हाथ में है। इन सारे कामों का निज़ाम जो है वो फ़कत हज़रत अल्लाह जल्ल शानो के हाथ में है। कोई वली, कोई पैगंबर, कोई बुजुर्ग, कोई पीर, कोई फरिश्ता, कोई जिन कुछ नहीं कर सकता जब तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इज़्न ना हो, उनका चाहना ना हो, उनका हुक्म, उनका अमर ना हो। मुख्तियार कुल वही है। इस अकीदे को तौहीद कहते हैं। और इसके बरअक्स, इसके कंट्रास्ट में, इसके अपोजिट जो अमल है उसको शिर्क कहते हैं। यानी कि अल्लाह की क्वालिटीज़ में, अल्लाह की सिफ़ात में किसी और को शरीक ठहराना, उनके या उनकी उलूहियत में, यानी कि इबादत करने के दर्जे में कोई और इबादत का अमल खड़ा करना किसी और इंसान के लिए, बुजुर्ग के लिए, वली के लिए, फरिश्ते के लिए, जिन के लिए या किसी पैगंबर के लिए, तो वो शिर्क के दर्जे में खड़ा हो जाएगा। मिसाल के तौर पे एक इंसान सजदा करता है किसी बुजुर्ग की तरफ, जो सजदा है एक इबादत की किस्म है, उसका जो हक है वो सिर्फ अल्लाह जल्ल शानु को है। तो उस इंसान ने शिर्क किया और अल्लाह के साथ उसने शरीक ठहराया किसी और को, तो वो मुशरिक बन गया वहां पे। कलमे का दूसरा हिस्सा है रिसालत, यानी कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अल्लाह के आखिरी रसूल है। उनके बाद कोई रसूल आने वाले नहीं है, कोई नबी आने वाला नहीं है। जो रिसालत का सिलसिला है उसका ख़त्म वहीं पर होता है। ख़त्म नबूवत जो है वो इमाम अल-मुत्तकीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। उनके बाद जो है किसी भी पैगंबर का नुज़ूल नहीं होगा। अगर कोई इंसान अपने आप को पैगंबर कहता है उनके बाद, तो वो झूठा है, दज्जाल है, कज़्ज़ाब है। इस्लाम का दूसरा रुकन है नमाज 5 जगाना अपने वक्त पे कायम करना। यानी कि नमाज का जो हुक्म आया है कुरान मजीद में, वो सैकड़ों बार आया है, हज़ारों बार आया है। उसमें से बार बार एक अल्फाज इस्तेमाल किया जाता है, वो है इकामत का। इकामत का मतलब है सिर्फ नमाज पढ़ना ही नहीं, बल्कि उसको अपने अदब व शराइत के साथ वक्त पे बाजमात पढ़ना, और कभी नमाज को कज़ा मत करना।
نماز کے معاملے میں بہت ہی زیادہ اسٹرکٹنس ہے. نماز کے بارے میں بالکل لینینسی چھوڑنی نہیں ہے. اگر تھوڑی بھی لینینسی چھوڑی تو انسان ایک مومن کے درجے سے منافق کے درجے میں جا سکتا ہے, اس کے دل میں نفاق آ سکتا ہے. نماز کا معاملہ اتنا سنگین ہے میرے دوستوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایت دی ہے پیرنٹس کو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایت دی ہے ماں باپ کو کہ 7 سال کا جیسے ہی بچہ ہو جائے اس کو نماز کی تلقین کرو, اور اس کے بعد 10 سال کا جیسے ہی بچہ ہو جائے اس کے بعد بھی وہ نماز نہ پڑھے تو اس چیز پہ اس کو سزا دو تاکہ وہ نماز کی امپورٹنس سیکھ لے. تیسرا رکن اسلام کا ہے زکوٰۃ دینا. زکوٰۃ کا لغوی معنی ہے تزکیہ سے آتا ہے, یعنی کہ کسی چیز کو پاک کرنا. اسی طرح یہ ایک انسان کے مال و دولت کو پاک کرتی ہے. جو بھی انسان 7.5 تولے سونے یا اس سے زیادہ کے ویلیو کا مالک ہے وہ آج کی ڈیٹ میں ہوتا ہے لگ بھگ 3,75,000 روپے, 3,75,000. اس سے زیادہ جس کی بھی حیثیت ہے اس پہ جو ہے وہ فرض ہو جاتا ہے زکوٰۃ, اور اس کو اس اماؤنٹ میں سے 2.5% جو ہے ہر سال اس پہ جو دولت اس کے کنٹرول میں ہوتی ہے اس کا 2.5% جو ہے اللہ کی راہ میں وہ خرچانا ہے, غریبوں پہ, مستحقوں پہ, مسکینوں پہ, محتاجوں پہ. اور اگر اس نے ایسا نہ کیا تو وہ بڑے گنہگاروں میں شامل ہوتا ہے, اور اس کا جو لیبل ہے وہ اللہ کی نظروں میں ایک بخیل کا لگ جاتا ہے. زکوٰۃ کے پیچھے جو ہے وہ ڈیوائن وزڈم ہے میرے دوستو, وہ ایک اللہ کی طرف سے ایک حکمت ہے. کیونکہ آج کی ڈیٹ میں دیکھیے آپ, سودی نظام کو عام کر دیا گیا ہے. اس سودی نظام سے کیا ہوتا ہے, انٹرسٹ والے نظام سے کیا ہوتا ہے, جو غریب ہے وہ دن بدن زیادہ غریب ہوتے جا رہا ہے کیونکہ اس کا خون جو ہے وہ چوسا جا رہا ہے, اور امیر دن بدن زیادہ امیر ہوتے جا رہا ہے کیونکہ وہ انٹرسٹ کا پیسہ کھا رہا ہے. تو سودی نظام سے اکانومی جو ہے وہ ختم ہو رہی ہے, وہ ڈیواسٹیٹ ہو رہی ہے, بگاڑ کی طرف جا رہی ہے. اس کے برعکس جو زکوٰۃ دینے کا نظام تھا اس سے کیا ہوتا, اس سے مال و دولت جو ہے وہ گردش کرتی, وہ سرکولیٹ کرتی پوری سوسائٹی میں, جس سے غریب جو ہے اس کو اپنا حق ملتا اور امیر جو ہے اس کی دولت پاک ہو جاتی. لیکن اس سارے سسٹم کو ملیامٹ کر کے ہم نے سودی نظام کو جو ہے وہ عروج پہ لا دیا, اور ہم نے جو نظام مصطفیٰ ہے, شرعی نظام ہے, اس کو ہم نے زوال کر دیا. اسی لیے آج ہماری بربادی کا مظاہرہ ہو رہا ہے. چوتھا ستون اسلام کا میرے دوستو حج بیت اللہ ہے, یعنی کہ جو بھی بندہ قابل استطاعت ہو, جس کے پاس اتنی دولت ہو کہ وہ حج کر پائے, اس کے بعد بھی اگر وہ حج نہ کرتا ہے تو حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا فرمان ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چیز سے فرق نہیں پڑے گی جس نے اتنی دولت کمائی ہو کہ وہ حج کر پائے اور پھر وہ نہ کر پائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چیز سے فرق نہیں پڑے گی کہ وہ بندہ جو ہے وہ یہودی مرے یا نصارہ مرے, جو استطاعت ہونے کے باوجود حج بیت اللہ کا فریضہ انجام نہ دے. 5واں رکن اسلام کا ہے رمضان کے روزے بھرنا. یہ ہر کسی صحت مند انسان پہ, بالغ انسان پہ فرض بنتا ہے جو کسی بھی بیماری سے فری ہو, جس کے جسم میں کوئی عذر نہ ہو. ہر کسی پہ فرض بنتا ہے. اس سے انسان کا تقوی بڑھ جاتا ہے اور پرہیزگاری بڑھ جاتی ہے, کیونکہ انسان کو یہ ریئلائز ہوتا ہے کہ جو اللہ کے بندے صاحب استطاعت نہیں ہوتے, جن کو اتنی بھی استطاعت نہیں ہوتی کہ وہ 2 وقت کی روٹی کھا پائے, تو ان کی زندگی کتنی مشکل ہوتی ہے. اس سے انسان سخی طبیعت بنتا ہے, خرچانے والا بھی بنتا ہے, اور اس سے انسان کا جو ہے وہ نفس کنٹرول میں آ جاتا ہے. کیونکہ سورج کے سن رائز سے لے کر سن سیٹ تک اس کو اپنے نفس پہ پورا کنٹرول کرنا پڑتا ہے, سیکشول ڈیزائرز پہ کنٹرول کرنا پڑتا ہے, کھانے پینے پہ کنٹرول کرنا پڑتا ہے. تو اس سے اس کا نفس جو ہے, نفسانی قوت جو ہے وہ مضبوط ہو جاتی ہے. یہ تھے میرے دوستو اسلام کے 5 ارکان یا پلرز آف اسلام, جن پہ اسلام کی پوری بنیاد جو ہے, اسلام کی پوری بلڈنگ کی بنیاد قائم ہے. ان میں سے اگر ایک بھی پلر آپ کی زندگی سے نکل گیا تو آپ کی اسلام کی جو بلڈنگ ہے, آپ کے مذہب کی, آپ کے ریلیجن کی جو بلڈنگ ہے, وہ چکنا چور ہو کے گر جائے گی, ملیامٹ ہو جائے گی.